My dear viewers, I hope you are enjoying a blissful and happy life. आज हम डॉन का आर्टिकल पढ़ेंगे। उसकी हेडिंग है पास्ट सिंध। यहाँ वर्ड है पास्ट। इसको मैंने अंडरलाइन किया है कि पास्ट की मीनिंग क्या है। पास्ट वर्ड जिसकी मीनिंग है एक्सट्रीमली ड्राई, लेक ऑफ वाटर, जहाँ पानी की कमी हो, या एक्सट्रीमली बहुत ड्राई हो, खुश्क हो। मतलब सिंध में बहुत पानी की कमी है। सिंध में पानी की एक्सट्रीम लेक है। प्यासी सिंध, प्यासा सिंध, भूखा हुआ सिंध, पानी की कमी वाला सिंध, इसकी मीनिंग ये है। हम आगे बढ़ रहे हैं। सिंध कंप्राइजेज, यहाँ वर्ड है कंप्राइजेज, मतलब मुश्तमिल। सिंध कंप्राइजेज 16% of Pakistan's land mass and 16% of its total cultivable area। मतलब जो पाकिस्तान का लैंड मास है, पाकिस्तान की जो टोटल सरजमीन है, उसमें से जो सिंध का एरिया है वो 18% है। एंड 16% ऑफ इट्स टोटल कल्टिवेबल एरिया, वो जो सिंध का पूरे पाकिस्तान का कंट्री का कल्टिवेबल एरिया है, जहाँ खेती बाड़ी हो सकती है, ज़मीन काश्तकारी के लायक है, फर्टाइल लैंड है, वो 16% है। While the agricultural sector is the linchpin of the provincial economy। यहाँ वर्ड है लिंचपिन। लिंचपिन आपने देखी होगी, पिन जो व्हील के बीच में पिन लगाई जाती है और वो व्हील को होल्ड करके रखती है, टुगेदर करके रखती है। जो सिस्टम है पूरे कंट्री का, पूरे मुल्क का, वो सिस्टम को जो होल्ड करे टुगेदर, उसे बोलते हैं लिंच पिन। ठीक है। या जो पिन होता है व्हील को टुगेदर होल्ड करे, उसे बोलते हैं लिंच पिन। मतलब कि जो प्रोविंशियल इकोनॉमी है, सूबाई इकोनॉमी है, उसका जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो लिंच पिन है। सारे सिस्टम को होल्ड करता है, जोड़ करता है, सारे सिस्टम को आपस में होल्ड करके रखता है, वो पिन है। आगे बढ़ते हैं। सिंध आल्सो कंट्रीब्यूट्स अबाउट 23% टू द कंट्रीज नेशनल एग्रीकल्चर वैल्यू एडेड। अब जो पूरे कंट्री की नेशनल एग्रीकल्चर वैल्यू है, उसमें से जो सिंध का कंट्रीब्यूशन है वो 23% है। पूरा मुल्क पाकिस्तान है, अब उसकी जो एग्रीकल्चर वैल्यू है पूरे कंट्री की, उसमें से 23% सिंध का वैल्यू एड होता है। उसमें से 41% जो नेशनल आउटपुट ऑफ राइस, जो नेशनल आउटपुट है वो 41% तक सिंध प्रोवाइड करता है। 30% टू शुगर केन एंड 21% टू वीट। 31% तक शुगर केन प्रोड्यूस करता है सिंध, और 21% सिंध में से वीट प्रोड्यूस होती है पूरे कंट्री के लेवल में। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है द रूरल कम्युनिटीज इन अर्बन मार्केट्स रिलाई हेवली ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ दिस इंटीग्रल सेक्टर। अब यहाँ इस जुमले में कुछ वर्ड्स हैं। रिलाई मीन्स डिपेंड। देखिए मैं जब वर्ड्स पढ़ रहा हूँ, आई अंडरलाइन these words with red line. You need to note down the meaning of these words. In urban markets rely means depend। जो रूरल कम्युनिटीज़ हैं, मतलब जो देहाती लोग हैं, और अर्बन मतलब शहरी जो मार्केट्स हैं, शहरों की मार्केट्स हैं, वो रिलाय करते हैं, डिपेंड करते हैं हेवीली, ज़्यादातर, हेवीली मीन्स ज़्यादातर, ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ दिस इंटीग्रल सेक्टर। इंटीग्रल मीन्स फंडामेंटल नेसेसरी। ये जो नेसेसरी सेक्टर है उस पे अर्बन मार्केट्स और रूरल कम्युनिटीज़ डिपेंड करती हैं, रिलाय करती हैं। किस सेक्टर पे?
एग्रीकल्चर सेक्टर पे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ पे। although अलबत्ता over half of Sindh's population resides in urban areas। तकरीबन जो सिंध की आधी पॉपुलेशन है वो शहरी इलाकों में रहती है, अर्बन एरियाज, विच द लार्जेस्ट इंडस्ट्रियल बेस इन कराची। और सबसे ज़्यादा जो उसका इंडस्ट्रियल बेस है वो कराची में। अक्यूट वाटर शॉर्टेज, यहाँ वर्ड है अक्यूट, ऑलरेडी अंडरलाइन है, वाटर शॉर्टेज। वर्ड अक्यूट की मीनिंग है सीवियर इफेक्ट, ज़्यादा, जो पानी की ज़्यादा किल्लत है। हैज़ ब्लाइटेड, यहाँ वर्ड ब्लाइटेड, हैज़ ब्लाइटेड इट्स म्यूनिसिपल operations। Blighted means reduced, decreased, damaged, exact word है damaged। Acute water shortage, बहुत ज़्यादा पानी की किल्लत। Has blighted, has damaged, किसको डैमेज किया है? इट्स म्यूनिसिपल ऑपरेशंस, जो शहरी ऑपरेशन है उसको इस पानी की किल्लत ने बहुत ब्लाइट किया है, डैमेज किया है, परेशान किया है। हम आगे बढ़ते हैं। लाइफ एंड इकोनॉमी विल बिकम अनसस्टेनेबल विदाउट रोबस्ट स्ट्रेटजिक प्लान। यहाँ कुछ वर्ड्स हैं, वर्ड है अनसस्टेनेबल, दूसरा वर्ड है रोबस्ट स्ट्रेटजिक। अब देखें, अनसस्टेनेबल मतलब जो ज़्यादा टाइम तक कोई चीज़ मेंटेन ना की जाए, मतलब कि ज़िंदगी और मुल्क की इकोनॉमी विल बिकम अनसस्टेनेबल, वो ज़्यादा टाइम तक मेंटेन नहीं की जा सकती विदाउट, के बगैर, रोबस्ट मीन्स स्ट्रांग हेल्थी, रोबस्ट मीन्स स्ट्रांग हेल्थी, स्ट्रांग हिकमत अमली, स्ट्रांग प्लान के बगैर। अब अगर इसकी माना की जाए कि ज़िंदगी और इकोनॉमी ज़्यादा वक्त तक सस्टेन, मेंटेन नहीं की जा सकती किसी स्ट्रांग स्ट्रेटजिक प्लान के बगैर। नेक्स्ट सेंटेंस, अ मल्टी सेक्टरल वाटर पॉलिसी वाज अप्रूव्ड लास्ट ईयर। यहाँ कुछ वर्ड्स हैं, मल्टी सेक्टरल वाटर पॉलिसी वाज अप्रूव्ड, एक पॉलिसी बनाई गई थी लास्ट ईयर, उसका नाम था मल्टी सेक्टरल वाटर पॉलिसी। अप्रूव की गई थी, उसको काबिल कबूल किया गया था लास्ट ईयर। एंड, और, एट प्रेजेंट, आज तक, अभी, द प्रोविंस इज डेवलपिंग अ वाटर प्लान, और आज सूबा वाटर प्लान डेवलप कर रहा है। द लेटर मतलब जो बाद में, वो क्या, वाटर प्लान विल गाइड द एप्लीकेशन ऑफ द पॉलिसी, जो वाटर प्लान है डेवलप कर रहा है वो गाइड करेगा इसके बारे में कि उस पॉलिसी को कैसे एप्लीकेशन में लाया जाए, उसको कैसे यूज में लाया जाए। नेक्स्ट पैराग्राफ, सिंधस वाटरस्केप फेसेस अ होस्ट ऑफ चैलेंजेस। यहाँ वर्ड है सिंस वाटरस्केप। यहाँ वाटरस्केप मतलब कि व्यू या सीन ऑफ वाटर, फीचर्स, जो वाटर के फीचर्स होते हैं उसको जब व्यू किया जाता है, उसको देखा जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है, जैसे लेक्स हों, रिवर्स हों, चैनल्स हों, वाटर वेज हों, केनाल्स हों, उसको व्यू किया जाता है। तो अगर उसको देखा जाए, सिंध का वाटर जो स्केप है तो फेस कर रहा है क्या, होस्ट ऑफ चैलेंजेस, बहुत खतरनाक चैलेंजेस फेस कर रहा है। अब वो कौन से हैं? आगे दिया गया है। फ्रॉम द पेरिनियल इशू ऑफ रिड्यूस्ड provincial water share from upper riparian regions to political and operational mismanagement। अब देखें, यहाँ वर्ड है फ्रॉम द पेरिनियल इशू ऑफ रिड्यूस provincial वाटर। पेरिनियल वर्ड है जिसकी मीनिंग कि जो प्लांट्स होते हैं, जो दो या दो से ज़्यादा
دو سے زیادہ سال تک وہ پلانٹس فصل رہتے ہیں، یا وہ ریپیٹیڈلی گرو ہوتے ہیں ہر سیزن میں. اب ان سے لے کر جو پانی کی کمی ہے، جو اپر ریپیرین مینس جو بینکس یا ریورس کے کناروں پہ قریب کوئی فصل پیدا ہوتے ہیں، آ، جو یا اینیملس کو سپورٹ کرتے ہیں. اب ان سے وہاں تک سندھ یا جو واٹر اسکیپ دیکھا جائے تو وہاں سارے ایشوز ہیں. کہاں سے؟ فرام پیرینل ایشو، مطلب فصل کی بڑھنے سے لے کر جو پانی ریورس کے بینکس کے قریب فصل پیدا ہوتا ہے، جس پہ اینیملس کو سپورٹ ملتی ہے. یہ سارے ایشو سندھ کے واٹر اسکیپ سے ہمیں نظر مل رہے ہیں. واٹر شیئر فرام اپر ریپیرین ریجنس ٹو پولیٹیکل اینڈ آپریشنل مس مینجمنٹ، اور ان سے لے کر جو پولیٹیکل، سیاسی اور آپریشنل مس مینیجر ہے. آپریشنل مطلب کہ جو پانی کا شیئر پراپر نہیں مل رہا، اس کو پراپر آپریٹ نہیں کیا گیا، سسٹم کو پراپر آپریٹ نہیں کیا جا رہا، وہ بھی سارے ایشوز جو سندھ کے واٹر سے ہیں. These issues are being faced by the people of Sindh and the crops as well, including اس میں سے کون سے آ جاتے ہیں؟ واٹر مس مینجمنٹ میں سے کون سے آ جاتے ہیں؟ انکلوڈنگ واٹر تھیفٹ، پانی کی چوری، ان آفیشیل ڈائیورین، جو پانی کو ڈائیورٹ کیا جاتا ہے ان آفیشلی، ڈائریکٹ آؤٹ لیٹس فرام مین کینالس، جو مین کینالس ہیں اس میں سے ڈائریکٹ چھوٹے چھوٹے نہریں، آؤٹ لیٹس، اسٹریمس نکالی جاتی ہیں. ٹیمپرنگ وتھ آؤٹ لیٹس، اور جو وہ آؤٹ لیٹس ہیں ان سے ٹیمپرنگ کی جاتی ہے، ان سے پانی چورایا جاتا ہے، ان میں پالوشن ایڈ کی جاتی ہے. پورلی مینٹینڈ واٹر کورس ان ریگولیٹرس، جو ریگولیٹرس ہیں یا واٹر کورس ہیں اس کو پراپر مینٹین نہیں کیا جاتا. کلاگڈ واٹر ویز، جو پانی کے راستے ہیں، یہاں دیکھیں نا ورڈ ہے کلاگڈ واٹر ویز مینس پانی کے راستے، کلاگڈ مینس بند کیے جاتے ہیں. کلاگڈ واٹر ویز، کنٹامینیشن کازڈ بائی انٹریٹڈ ایفلوئنٹ فرام انڈسٹریز. یہاں کچھ ورڈس ہیں، یہاں ورڈ ہے کنٹامینیشن، گندگی، پالوشن پھیلانا. کازڈ، جو پالوشن کاز کی جاتی ہے کس سے؟ بائی انٹریٹڈ ایفلوئنٹ، یا ورڈ ایفلوئنٹ مینس ویسٹ واٹر that is discharged into the environment. اب پالوشن، کنٹامینیشن کیسے پیدا ہو جاتی ہے؟ جو انڈسٹری سے زیادہ خراب پانی وہ ماحول میں، انوائرمنٹ میں چھوڑا جاتا ہے، وہ بھی ایک بڑا ایشو ہے. اینڈ ان ریگولیٹڈ گراؤنڈ واٹر مائننگ، اور جو پانی کے نیچے گراؤنڈ واٹر مائننگ کی جاتی ہیں. کانی، مائننگ مینس مائن، کانی. The mines are being digged out into the water, underwater ground, which cause a heavy loss to the environment and the crops of Sindh as well. The dwindling water supply and diminishing soil productivity demands that the government reconsider Sindh's cropping pattern. یہاں کچھ ڈیفیکلٹ ورڈس ہیں جیسے ڈوینڈلنگ، ڈیمنیشنگ، ریکنسیڈر، کراپنگ پیٹرن. یہاں ورڈ ڈوینڈلنگ مینس ڈیکریزنگ ان سپلائی، ڈیمنیشنگ مینس ریڈیوسنگ، کم ہونا. دا ڈوینڈلنگ واٹر سپلائی مینس بہت پانی کی سپلائی میں کمی ہونا، اور ڈیمنیشنگ سوائل پروڈکٹیوٹی، اور جو فصل کی پیدائش ہے اس میں کمی جو ہے وہ ڈیمانڈ کرتی ہے
कि दैट द गवर्नमेंट हुकूमत को रिकंसीडर उसको फिर से सोचना चाहिए सिंस क्रॉपिंग पैटर्न सिंध के क्रॉप के पैटर्न पे उसको दोबारा सोचना चाहिए या ए कोलेशन नॉट थ्रेटेंड बाय पीपीपी's concerns ओवर न्यू कैनाल्स ऐसा इकबाल का कहना है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसके कंसर्न्स हैं उसके कुछ खदशात हैं लेकिन हमारी हुकूमत को उससे कोई भी थ्रेट नहीं between 2002 and 2021 there has been a significant increase in the cultivation of three water intensive crops three water intensive मतलब large water required to function produce goods या वर्ड है एक वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स मीन्स वो फसल जिसको ज़्यादा पानी की नीड हो अब इसका मतलब है कि 2002 से 2021 तक या कल्टीवेशन में बहुत इंक्रीज हुई इंक्रीमेंट हुई उस फसल की कल्टीवेशन में जो वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स हैं जिसको ज़्यादा पानी की नीड होती है जैसे राइस कल्टीवेशन चावल की पैदाश बड़ी रोज़ बड़ी by 55% in acreage from amount 488,000 हेक्टर्स टू 756,000 हेक्टर्स ये इतनी बड़ी 55% बड़ी और कॉटन 9.5% से आगे बड़ी पर हेक्टर एंड शुगर कैन 14.3% बड़ी ठीक है नेक्स्ट पैराग्राफ पे आ जाएं मैथमेटिक्स वाले इसको अच्छी तरह समझ सकते हैं सो आई डोंट लव मैथमेटिक्स neither I love nor I teach nor I read over the last decade तकरीबन लास्ट 10 साल से लेकर आज तक डिकेड मतलब 10 साल और द लास्ट डिकेड गुजरे हुए 10 साल से द शुगर कैन एंड राइस फार्मिंग एक्सपेंडेड बाय 30% जो 10 साल गुजर गए उससे लेकर आज तक तो शुगर कैन है और राइस चावल 30% बढ़ी है उसकी पैदाश प्रोडक्शन मीनवाल जबकि कॉटन गजल्स गज कॉटन गजल्स गजल्स मीन्स कंज्यूम्स 10,000 to 20,000 liters of water per kilogram इतना पानी कॉटन का फसल कंज्यूम करता है सिमिलरली इसी तरह राइस कंज्यूम करता है 15,000 to 3,000 1500 to 3,000 liters per kilogram and sugar cane requires 1500 to 2,500 liters such reckless water consumption will deplete the shrinking domestic water resource faster अभी यहाँ कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स हैं reckless such reckless means irresponsible ज़्यादा इतना ज़्यादा वाटर यूज़ कंजप्शन वाटर यूज़ फिर डिप्लीट कम करेगा डिप्लीट मीन्स रिड्यूस करेगा द श्रिंकिंग डोमेस्टिक वाटर जो पानी घरू पानी का यूज़ होता है उसमें कमी आ जाएगी रिसोर्स फास्टर उसमें ज़्यादा कमी आएगी इतना अगर पानी यूज़ हो रहा है तो सिंस पोटेंशियल टू एनहांस एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी इज अनटेप्ड जो सिंध की पोटेंशियल है टू एनहांस एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी इज अनटेप्ड अनटेप्ड की यहाँ मीनिंग है समथिंग दैट हैज़ नॉट बीन यूज्ड अनयूटिलाइज्ड जो सिंध की पोटेंशियल है एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी में वो अभी तक प्रॉपर यूज़ नहीं हुई क्यों यूज़ नहीं हुई अब इसको कंपेयर करा है राजस्थान क्वेश्चन से सिंस पोटेंशियल टू एनहांस एग्रीकल्चर productivity is untapped यूज नहीं हुई क्यों अकॉर्डिंग टू रिसर्च बाय डॉक्टर वहीद भुट्टो पब्लिश्ड इन साउथ एशिया जर्नल में एक आर्टिकल पब्लिश किया था डॉक्टर वहीद भुट्टो ने उसके मुताबिक द एवरेज वीट यील्ड वाज 50 मांड मांड मींस मन पर एकड़ इन 2020 while the yield in Rajasthan was some 65 mand in the same period बोल रहा है कि 2020 में जो सिंध की वीट थी गंदम थी वो पर एकड़ 50 मन दे रहा था उसी सीजन में राजस्थान का फसल
دے رہا تھا 65 مان پر ایکڑ سیم پیریڈ میں، تو وہ زیادہ بہتر تھی پروڈکشن. Since average rice yield per acre in 2019 was 30 mand, while Rajasthan produced 40 mand. اور 2019 میں جو پر ایکڑ سندھ کی پروڈکشن تھی وہ تھی 30 مانڈ، اور اسی ٹائم میں راجستھان کی تھی 40 مانڈ پر ایکڑ. The difference indicates potentially devastating water inefficiency created by the rampant neglect of channels and obsolete farming practices. یہاں کچھ ڈیفیکلٹ ورڈس ہیں. ڈفرینس انڈیکیٹس مینس شو کرتا ہے، پوٹینشلی، کلیئرلی، ڈیواسٹیٹنگ، خطرناک، واٹر انفیشنسی، پانی کی کمی، پانی کی ایفیشنسی نہیں، بائی ریمپنٹ، زیادہ، ریمپنٹ میں زیادہ، نگلیکٹ آف اوبسولیٹ، یا ورڈ اوبسولیٹ، یا ورڈ اوبسولیٹ مینس جو پرانے طریقے استعمال کیے جاتے ہیں، مطلب کہ جو پرانے طریقے استعمال کیے جاتے ہیں اور پانی کی ایفیشنسی نہیں ہے، اسی کی وجہ سے وہ جو چینلس جو آ رہے ہیں پانی کے، اس پہ بھی کیئر نہیں کی جاتی. بیکاز آف دیز ایشوز ہماری جو پروڈکشن ہے سندھ کی فصلوں کی، کراپس کی، وہ بہت کم ہے. ان میں سے کیا ایشوز ہیں؟ دا ڈفرنس اسی لیے ہے کہ ڈیواسٹیٹنگ واٹر انفیشنسی، بہت تباہ کن پانی کی انفیشنسی ہے. کیوں؟ کریٹڈ بائی، پیدا ہوئی، بائی دا ریمپنٹ مینس کنٹینیوس نیگلیکٹ آف چینلس کو نیگلیکٹ کیا گیا کنٹینیوس ان اوبسولیٹ، جو پرانے طریقے ہیں فارمنگ کے پریکٹس کے، اس لیے وہ پروڈکشن زیادہ نہیں بڑھ رہی. سب اسٹینڈرڈ سیڈس، جو سیڈس ہیں وہ سب اسٹینڈرڈ ہیں، اینڈ ایگریکلچر امپلیمنٹس آلسو کنٹریبیوٹ ٹو دا شارٹیج. اور جو ایگریکلچر امپلیمنٹس ہیں، جو ایگریکلچر پالیسیز کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے، وہ بھی اس کا بھی میجر رول ہے فصل میں کمی کا. Moreover, salinity, waterlogging, and conveyance losses have slashed soil output in Sindh. یہاں بھی کچھ ڈیفیکلٹ ورڈس ہیں. سیلینٹی، واٹر لاگنگ، کنوینس لاس، سلیشڈ، 4 ورڈس ہیں. سیلینٹی جب زمین میں پانی ہو جائے اور وہاں زمین میں زیادہ سالٹ ہو جائے، اسے بولتے ہیں سیلینٹی. کنسنٹریشن آف سالٹ ان واٹر یا سوائل، جب زمین میں زیادہ سالٹ ہو جائے اسے بولتے ہیں سیلینٹی. واٹر لاگنگ، پانی کی کمی، اب زمین میں سالٹ زیادہ آنا، پانی کی کمی کا ہونا. اور کنوینس لاس، جو پانی کا پراپر کنوینس سے نہ پہنچنا. ہیو سلیشڈ سوائل، سلیشڈ مینس کٹ، ریڈیوسڈ، اس نے سوائل آؤٹ پٹ کو ریڈیوس کیا ہے سندھ میں. واٹر لاگنگ، سیلینٹی. آگے آ جائیں نیکسٹ سینٹینس. ہارڈلی اے تھرڈ آف واٹر ڈائیورٹیڈ فرام دا سینٹرل کینال از پٹ ٹو پراپر یوز. جو سینٹرل کینال سے پانی آتا ہے اس سے ہارڈلی، مشکل سے 1/3 پراپر یوز کیا جا سکتا ہے. دا ریمیننگ ریسورس آئدر پرکولیٹس اور ایواپوریٹس. باقی جو ریمیننگ پانی ہے وہ یا تو پورس میں سے چلا جاتا ہے، کہاں، پرکولیٹس، یا ورڈ پرکولیٹس مینس پانی کسی پورس میں چلے جانا، اور ایواپوریٹس یا زیادہ ضائع ہو جاتا ہے، تو پھر وہ پانی ایواپوریٹ ہو جاتا ہے ڈیو ٹو ٹیکسنگ کلائمیٹ کنڈیشنز کی وجہ سے. About 20 to 25% of irrigation water goes to west because of uneven fields. جو زمین ان ایون فیلڈس ہیں، وہ پراپر فیلڈس نہیں ہیں، اسی کی وجہ سے 20 سے 25% جو اریگیشن زمین کا پانی ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے. اٹس ایکسیس raises the water table and accumulates salt in the soil. جو اس کا زیادہ ہو جاتا ہے، جب پانی کا زیادہ ہو جاتا ہے، اٹس ایکسیس raises the water table، واٹر ٹیبل کو بڑھاتا ہے اور ایکیومولیٹ کرتا ہے، جمع ہو جاتا ہے ایک جگہ زمین میں، سوائل. اسی کی وجہ سے زمین گیاباد ہو جاتی ہے اور وہاں سوائل، زمین میں سالٹ زیادہ بڑھ جاتا ہے. اٹ بیکمس انفرٹائل لینڈ. بوتھ واٹر لاگنگ اینڈ سیلینٹی ہیو ڈیمیجڈ ہاف آف دا irrigated لینڈ.
تقریباً آدھی زمین جو لینڈ ہے اریگیٹڈ لینڈ ہے، آدھی زمین گیرآباد ہے، ڈیمیجڈ ہے، پانی کی کمی اور اس سالٹ کی کنسنٹریشن سے کی وجہ سے۔ ان فیکٹ حقیقت میں سیلنٹی جو ہے پرٹیکولرلی ان سندھ لوور ڈسٹرکٹس از بیانڈ الارمنگ لیول۔ جو سندھ کے لوور ڈسٹرکٹس ہیں ان میں سیلنٹی اتنا مسئلہ ہے کہ آپ سوچ ہی نہیں سکتے، الارمنگ لیول سے، پریشانی کی لیول سے زیادہ بڑی پریشانی ہے۔ ہینس اسی کی وجہ سے سم ایسٹیمیٹس، کچھ ایسٹیمیٹس کرتے ہیں، کچھ ایسٹیمیٹس شو کرتے دکھاتے ہیں دا لاس آف کراپ پروڈکشن ہٹنگ 40 to 60%۔ اسی کی وجہ سے جو کراپ میں نقصان ہو جاتا ہے پروڈکشن میں، وہ 40 to 60% فصل کی پیدائش میں نقصان ہو جاتا ہے۔ وابڈا سیلنٹی کنٹرول and reclamation projects in prime effluent drains such as the LBOD and BRBOD have failed to provide any relief۔ ہم نے یہاں پر effluent means waste water، ٹھیک ہے، effluent means waste water،